گزارش ہے آپ تمام میں گزارش ہے اس کے سرٹیفکیٹ کے بعد انجمن امامیہ رجسٹرڈ اور اس کے بعد انجمن قضاء حسینیہ رجسٹرڈ مبارک ہو
से बैनियाँ, नौहा नाम ही है बैन का। बैन ना हो तो नौहा नौहा नहीं। नौहा नाम है गिरियाओ बुका का, रोना ना आए तो नौहा नहीं। अज़ादारा ने मज़लूम करबला, मातमदारा ने सैयद शुहदा। नौहों की लंबी फहरिस्त है, फरमाइशों की भी फहरिस्त है। मैं तो चाहता था कि तरह मैं ही नौहा पढ़ूं और उसी में आपकी आंखों से चंद कतरे आंसू निकल आए, लेकिन लायक भाई का हुक्म है कि नहीं, अभी तरह रहने दीजिए। बैर कैफ अब मैं फ़ैसला नहीं कर पा रहा हूँ कि कौन सा नौहा आपकी खिदमत में पेश करूँ, लेकिन इंशाअल्लाह जो भी नौहा पढ़ूँगा बतौर नौहा पढ़ूँगा। और शायद यही वजह है कि लोग शफ़क़त तकी के लिए आते हैं कि शायद चंद कतरे आंसू निकल जाएं। बाकी और मुझ में कोई खुसूसियत नहीं है। मुझसे अच्छा पढ़ने वाले, बेहतर पढ़ने वाले, बेहतरीन आवाज़ वाले सब इस हिंदुस्तान के अंदर मौजूद हैं, मुबारकपुर की सरज़मीन पर मौजूद हैं, और मुबारकपुर के नौहों को पूरी दुनिया में सुना जाता है। लेकिन अज़ीज़ों, मैं सिर्फ उम्मीद से आप हज़रात के बीच तकरीबन 30-35 साल हो गए कमोबेश नौहा खानी करते हुए, और नौहा पढ़ रहा हूँ। बहुत बड़ा मजमा आया हुआ है। यकीनन हुसैन की बेकसमा उम्मीद भी लगाए होगी कि इससे ज़्यादा आंसू शायद कहीं और से ना मिल पाए, इसलिए कि इतना बड़ा मजमा यहाँ अज़ादारों को सुनने के लिए आया है, अज़ादारों का आया हुआ है। अज़ीज़ों, नौहा पेश खिदमत है, मैं आप हज़रात की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। समात फरमाएंगे। शहज़ादी ज़ैनब के हवाले से ये शब्बेदारी है। हुसैन की बेकस बहन जब कैद खाने शाम से छूट के करबला आई है, बस इतना मंजर आप जहन में रखेंगे तो इंशाअल्लाह बेसाख्ता आंसू आएंगे। हुसैन की बेकस बहन जब करबला आई है और कब्र हुसैन पर पहुंची है तो यही फरमाती हैं, भैया मुझे माफ़ करना, तुमने जो अमानत दी थी उसे ज़िंदाने शाम में छोड़ के आ गए। आपकी आवाज़ें बुलंद होंगी, हक़ गिरिया अदा होगा। एक बहन अपने भाई की कब्र पर, इसलिए कि हुसैन ने कहा था, ज़ैनब सकीना का ख्याल रखना। अब आप महसूस कर सकते हैं, नहीं एक मिसाल दे दूं, अगर मैं आपको अपने किसी बच्चे को हवाले करूं, इसे सफ़र में ले जाइए, ख्याल रखिएगा, और खुदा न खास्ता कोई हादसा हो गया, आप पलट के आएंगे तो यही कहेंगे मैं मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा। शहज़ादी ज़ैनब के ऊपर क्या गुजर रही है आप इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते, लेकिन बेकस बहन कब्र से लिपट के बार बार यही, भैया माफ़ कर देना, सकीना ज़िंदाने शाम में, यही नौहा है। आप आमादा हो जाएं, मुझे ज़्यादा तमहीद करने की ज़रूरत ना पड़े। इंशाअल्लाह आपकी आंखों से आंसू निकलेंगे, हम ना रोएंगे तो कौन रोएगा। इसलिए कि शहज़ादी बार बार पूछती थी, बाबा मेरे लाल पर आंसू कौन बहाएगा। शायद इसी कौम को नबी देख रहे थे, इतने बड़े मजमे को देख रहे थे, कह रहे थे सैयदा घबराना नहीं। इतना बड़ा मजमा पुरसा देने के लिए आया हुआ है। आज 12 सफ़र को इंशाअल्लाह हक़ पुरसा, हक़ मातम इस नौहे में अदा होगा। समात फरमाए। जिस घड़ी तुर्बते शबीर पे ज़ैनब आई, दिल तड़पने लगा, थर्राने लगी दुख पाई, रो के कहने लगी शर्मिंदा हूँ तुमसे भाई।
سماعت کریں گے. علامہ مظاہر صاحب تشریف فرما ہے, شاعر بھی ہیں اور بہت بڑے عالم آپ کے سامنے روبرو کھڑے ہیں, اور ان کا یہ خاص انداز قسم خدا کی میں بیان کرتا ہوں, رات رات بھر شب بیداری ہوتی ہے گھوسی پہ یہ کھڑے رہتے ہیں, اور عالم دین کی یہی پہچان ہوتی ہے. اس لیے کہ میں نے ایران کی سرزمین پر دیکھا ہے, عراق کی سرزمین پر دیکھا, بڑے بڑے مجتہد نوحہ خانوں کو سننے کے لیے کھڑے رہتے ہیں اور آنسو بہاتے ہیں. سماعت کریں گے. رو کے کہنے لگی شرمندہ ہوں تم سے بھائی, دی تھی جو تمہارے امانت وہ نہیں لا پائی, رہ گئی شام کے زندہ میں سکینہ بھائی, رہ گئی شام کے زندہ میں سکینہ بھائی. آپ کے بعد سکینہ کو ستاتے تھے لئی, ننھی سی پوشت پہ درے بھی لگاتے تھے لئی, ارے روز ایک تازہ ستم بچی پہ ڈھاتے تھے لئی. یہ بتا سکتی نہیں کتنے تماچے کھائی, رہ گئی شام کے زندہ میں سکینہ بھائی, رہ گئی شام کے زندہ ماشاءاللہ میں سکینہ بھائی. امت جد نے دیا ساسلا بچی کو, راستے بھر نہ کہیں چین ملا بچی کو, کوئی تو کھاتا ترس تھا یہ گلا بچی کو. ایک ننھی بچی, عزادارو تصورات چاہیے, اونٹ کی ننگی پشت اونٹ سے نیچے اترتی ہے تو شمر ملعون تماچے مارتا ہے, تازیانے مارتا ہے. عزادارو تصور فرمائے, مولا سلامت رکھے آپ کی بچیوں کو, ایک باپ نہیں سمجھ سکتا ہے بچی سے کیا پیار ہوتا ہے, کیا محبت ہوتی ہے. سماعت فرمائے, تصورات چاہیے. کوئی تو کھاتا ترس تھا یہ گلا بچی کو, ظلم سے میں کبھی رو کبھی گھبرائی, شام کے زندہ میں سکینہ. اب یہاں سے تصورات چاہیے قیامت کے بعد. مجرموں کی طرح بازار میں لے جاتے تھے, بیردہ گلی یوم دربار میں لے جاتے تھے, سر کھلے لرغے کفار میں لے جاتے تھے. شہروں میں گاؤں میں اس طرح ہوئی رسوائی, رہ گئی شام کے زندہ میں سکینہ بھائی. سماعت کرے گا, تصورات چاہیے. شام کے زندہ میں سکینہ بھائی. دن میں
میں زندانی کے دروازے پہ وہ ہوتی تھی. عزادارو کچھ روایتیں ایسی ہیں قسم خدا کی اگر رات میں پڑھ لو تو پوری رات نیند نہیں آتی. دو چیزیں، ایک تو یہ کہ جناب سکینہ نے پانی کب پیا اور دوسرے یہ کہ جناب سکینہ کب سوئی. عزادارو کہیں نہیں ملتا، اس لیے کہ یہی ملتا ہے کہ اگر آنکھ لگ گئی تو خواب میں کبھی چچا آ گئے کبھی بابا آ گئے. سکینہ بیدار ہوئی اور پھر سے رونا شروع کر دیا، بابا بابا. سکینہ کے یہ دستور تھا کہ دن میں دروازے پر زندان کے کھڑی رہتی تھی. سماعت کریں گے تصورات چاہیے. دن میں زندان کے دروازے پہ وہ ہوتی تھی، یاد شبیر میں منہ آنسوؤں سے دھوتی تھی. گھر کے دن میں بابا کے لیے روتی تھی. چپ نہ ہوتی تھی وہ دل بر دلی کی جائی. اب یہاں سے آپ سماعت فرمائیں، یہاں تک آپ کو لایا ہوں حق گریہ کے لیے. سماعت کر. ایک دن خواب میں جب اسے آئے نظر، بابا بابا کی صدا دینے لگی وہ اٹھ کر. قید میں بہر تسلی جو ملا آپ کا سر. عزادارو ہمارے یہاں کوئی مرتا ہے تو لوگ پرسے کے لیے آتے ہیں، جنازے سے دور کرتے ہیں کہ لپٹ کے نہ رو. عزادارہ نے مظلوم کربلا سکینہ جب باپ کو یاد کر رہی تھی اور خواب دیکھا تو تسلی کے لیے ملائن نے بابا کا کٹا ہوا سر بھیج دیا. قید میں بہر تسلی جو ملا آپ کا سر. منہ پہ منہ رکھ کہ وہ نادار بات چلائی. کھانے سے سروکار نہ تھا پینے سے، اس طرح قید میں بیزار ہوئی جینے سے. ایسا لگتا تھا کہ سانسا نہیں سینے سے. پھر نہ کانوں سے میرے کو صدا ٹکرائی. دیتے ہوئے غسالہ نے یہ مجھ سے کہا، ننھی سی جان پہ بھی زخم لگا ہے ایک
इतना ज़ादार मज़लूम करबला जब गस्साला आई है कुर्ता उतारती है तो कुर्ते के साथ जनाब सकीना की चमड़ियाँ निकलने लगी। वो खड़ी हो गई, पूछती है शहजादी इस बच्ची को कोई भोज था? शहजादी फरमाती है नहीं ऐसा तो नहीं है, क्या हुआ? कहा जब कुर्ता उतार रही हूँ कुर्ते के साथ बच्ची की खाल निकल रही है। शहजादी ने कहा कोई मर्द नहीं था, इस बच्ची को इतने ताजियाने मारे गए। जज़ाकल्लाह मौला सलामत रखे। आपके आंसू यकीनन रुमाल सैयदा के हवाले हो रहे हैं। अज़ादारों यकीनन आप सिसकियाँ लेके रो रहे हैं, लेकिन आठवें इमाम फरमाते हैं ऐसे न रो, ऐसे न रो, ऐसे रो जैसे अपने जवान लाल को रोते। हर मासूम की तमन्ना यही कि मेरे ढक पर चीख के आंसू बहाया जाए, ऐसे रोया जाए जैसे अपने लाल को रोते हैं। गुस्ल देते हुए गस्साला ने मुझसे पूछा नन्ही सी जान पे भी ज़ख्म लगा है इतना जिस्म से कुर्ता नहीं से का जुदा हो पाता। भरे कुर्ते में मासूम गई दफनाई रह गई शाम के जिंदा में सकी। अब शहजादी की बेकसी आखिरी बात समाअत करेंगे। रह गई शाम के जिंदा में सकीना भाई इस घड़ी बहे रे मदद किस को बुलाती ज़ैनब किस तरह लाश को हाथों पे उठाती ज़ैनब कब्र में कैसे सकीना को सुलाती ज़ैनब। बेबसी सितम और फकत तन्हाई रह गई शाम के जिंदा में सकीना भाई रह गई शाम के जिंदा में सकीना भाई। ऐ खुदा अपने वतन से यूं कोई दूर न हो इस तरह कैद में कैदी कोई महसूर न हो कोई सितर जहां में कभी मजबूर न हो। कितनी मजबूरी थी कि ज़ैनब न अपने भाई को कफन दे पाई न अपनी भतीजी को कफन दे पाई। हाय अल्लाह अकबर। भाई के जिस्म पर लिबास नहीं था और बच्ची को फटे हुए कुर्ते में ज़ैनब दफन करने पर मजबूर हो गई। खुदा किसी बहन को इतना मजबूर न बनाए। तुरबत शब्बीर पर खड़े होकर ज़ैनब यही तो कह रही है भैया खुदा किसी बहन को इतना मजबूर न बनाए जितना तुम्हारी बहन को बनाया। ए भैया न मैं तुम्हें कफन दे पाऊं न तुम्हारी बेटी सकीना को कफन दे पाए। कोई इस तरह जहां में कभी मजबूर न हो कोई इस तरह जहां में कभी मजबूर न हो।
نہ کفن بھائی بھتیجی کو بندے پائی رہ گئی شام کے زندہ میں سکینہ بھائی رہ گئی شام کے زندہ میں سکینہ بھائی روسر پیٹ کے شبیر کا ماتم کر لو اپنی آنکھوں کو غم شاہ میں پرنم کر لو در پہ شبیر کے ہر درد کا مرہم کر لو ہر عزادار کی شفقت ہے یہاں سنوائی رہ گئی شام کے زندہ میں سکینہ بھائی رہ گئی شام کے زندہ میں سکینہ بھائی جس گھڑی تربت شبیر پہ زینب آئی